नाज़रीन किराम, सूरतुल वाक़िया सीखने का सिलसिला हमारा जारी था। इससे पहले 45 आयात सीखने में हम कामयाब हुए। आज मज़ीद कुछ आयतें सीखने की कोशिश करेंगे। इस सूरत की फजीलत में आता है कि इसको पढ़ने से रिज़्क़ में बरकत होती, फ़ाक़ा और तंगदस्ती दूर होती है। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स में अपनी कीमती राय ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकानू युसिर्रूना अलल हिन्सिल अज़ीम। वकानू, काफ की आवाज़ बारीक होगी। अलिफ मद्दा है, यहाँ पर वाव मद्दा है। हरूफ मद्दा को एक अलिफ यानी तकरीबन 1 सेकंड के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं। वकानू युसिर्रूना, स्वाद की आवाज़ पुर होगी, रा को भी पुर पढ़ेंगे। यहाँ वाव मद्दा है, इसे भी एक अलिफ तकरीबन 2 हरकत के बराबर यानी 1 सेकंड के करीब करीब लंबा करके पढ़ेंगे। युसिर्रूना अलल हिन्सिल अज़ीम। आइन की आवाज़ हलक़ के दरमियान वाले हिस्से से अदा होगी। अलल हिन्सिल, हा की आवाज़ भी हलक़ के दरमियान वाले हिस्से से नुमायाँ अदा करेंगे। नून साकिन के बाद सा हरूफ़े इख्फ़ा में से है, यहाँ पर नून साकिन की आवाज़ में इख्फ़ा होगा यानी नून साकिन को ज़ाहिर नहीं करेंगे। हिन्सिल नहीं पढ़ेंगे बल्कि इसकी आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। हिन्सिल अज़ीम, सा की आवाज़ बग़ैर सीटी के अदा होगी। वा को भी बग़ैर सीटी के पुर अदा करेंगे। वकानू युसिर्रूना अलल हिन्सिल अज़ीम। वकानू यक़ूलूना अइज़ा मितना वकुन्ना तुराबन वइज़ामन अइन्ना लमबऊसून। वकानू यक़ूलूना, यहाँ पर काफ की आवाज़ बारीक है और ये 2 नुक्तों वाला जो काफ है इसको पूरी आवाज़ में पढ़ेंगे। यक़ूलूना, यहाँ भी वाव मद्दा है, यहाँ भी वाव मद्दा और यहाँ भी वाव मद्दा है, लंबा करके पढ़ेंगे। वकानू यक़ूलूना अइज़ा, दोनों जगहों में हमज़ा है। अइज़ा, अइज़ा मितना, यहाँ पर याद रखें ज़ाल की आवाज़ बग़ैर सीटी के अदा होगी। ज़ा नहीं पढ़ेंगे बल्कि ज़ा। अइज़ा मितना वकुन्ना, काफ की आवाज़ बारीक होगी, नून मुशद्दद में गुन्ना करेंगे। वकुन्ना तुराबन वइज़ामन, रा को पुर अदा करेंगे। तनवीन के बाद वाव हरूफ़ यरमालून में से है, मिलाकर पढ़ेंगे, इदगाम और गुन्ना करके पढ़ेंगे। तुराबन वइज़ामन, आइन की आवाज़ नुमाया करेंगे, ज़ा को पुर अदा करेंगे बग़ैर सीटी के। अइन्ना लमबऊसून। अइन्ना, यहाँ भी हमज़ा है, यहाँ भी हमज़ा है। अइन्ना लमबऊसून, बा में कलकला होगा, आइन की आवाज़ नुमाया करेंगे, सा को बग़ैर सीटी के अदा करेंगे। अइज़ा मितना वकुन्ना तुराबन वइज़ामन अइन्ना लमबऊसून। अव आबाउनल अव्वलून। अव आबाउ, यहाँ भी हमज़ा के ऊपर खड़ी हरकत है, इसको हरूफ मद्दा की तरह एक अलिफ तक लंबा करके पढ़ते हैं यानी तकरीबन 1 सेकंड। और यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल है, अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा जो है वो उसी कलमे में है। याद रखें यहाँ पर हमज़ा को पढ़ा जाएगा, वाव को नहीं पढ़ा जाएगा। मद्दे मुत्तसिल को 2 अढ़ाई 3 अलिफ तक यानी तकरीबन 2-3 सेकंड तक लंबा करके पढ़ते हैं।
أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ قُلْ قاف کی آواز پر ہوگی، قُلْ إِنَّ نون مشدد میں غنہ کریں گے، اولین قل ان الاولین والآخرین، خواہ کی ادائیگی پر ہوگی، لمجموعون الی میقات یوم معلوم، لمجموعون، جیم حروف قلقلہ میں سے ہے، ساکنے سے خوب ظاہر کر کے قلقلہ کر کے پڑھیں گے، لمجموعون، عین کی آواز بھی خوب نمایاں کریں گے، الی میقات، قاف کو پر پڑھیں گے، یوم معلوم، یہاں تنوین کے بعد میم حروف ارمالون میں سے ہے، ادغام یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے، یوم معلوم، لمجموعون الی میقات یوم معلوم ثم انکم ایہا الضالون المکذبون، ثم سا میں بغیر سیٹی کے ادائیگی کریں گے، میم مشدد ہے، اسے غنہ کر کے پڑھیں گے، انکم، یہاں پر نون مشدد ہے، اس کو بھی غنے کے ساتھ پڑھیں گے، ثم انکم، یاد رکھیں نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ غنہ کیا جاتا ہے، ایہا الضالون، حمزہ کو یا کے ساتھ ملائیں گے اور پھر ہا کو ضاد کے ساتھ ملائیں گے، یاد رکھیں یہاں پر اس کو ضاد نہیں پڑھنا، ضاد کی آواز پر ہوتی ہے اور یہ دال سے بالکل مختلف ہے، دال کی آواز باریک ہوتی ہے، ضاد کی آواز پر ہوتی ہے، اسے ضاد نہیں پڑھیں گے، اور یہاں پر مد لازم ہے، اسے 2 اڑائی 4 الف تک 5 الف تک یعنی 3-4 سیکنڈ تک اس کو لمبا کر کے پڑھ سکتے ہیں، ایہا الضالون المکذبون، کاف کی آواز باریک ہوگی، اسے ذال کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، لآکلون من شجر من زقوم، لآکلون من شجر، یہاں پر نون ساکن میں اخفا کریں گے اور تنوین کے بعد میم حروف ارمالون میں سے ہے، ادغام ہوگا، یہاں بھی نون ساکن میں اخفا ہوگا، من شجر من زقوم، زا میں سیٹی کی آواز نمایاں ہوگی، قاف کے ساتھ اس کو ملا کر پڑھیں گے، ذرا رک کر جماؤں کے ساتھ، اور قاف کی آواز پر ہوگی، زقوم، فمالئون منها البطون، فمالئون منها البطون، تو کی آواز پر ہوگی، بطون، فشاربون علیہ من الحمیم، فشاربون علیہ، عین کی آواز نمایاں کریں گے، من الحمیم، ہا کی آواز بھی نمایاں ہوگی، فشاربون شرب الہیم، فشاربون شرب الہیم، را کو پر پڑھیں گے، با کو لام کے ساتھ ملائیں گے اور ہا جو ہے اس کی آواز حلقے نچلے حصے سے ادا ہوگی، فشاربون شرب الہیم، ھذا نزلهم یوم الدین،
ھذا نزلہم، یاد رکھیں ذال جو ہے ہمیشہ باریک آواز میں اور بغیر سیٹی کے پڑھا جاتا ہے، زا کی آواز بھی باریک ہوتی لیکن اس میں سیٹی کی آواز کی طرح آواز نکلتی ہے۔ ھذا نزلہم یوم الدین، آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔